लतीफ़ा अर्ज किया है। देवबंदियों के इमाम, उसका नाम अशरफ अली थानवी साहब है। वो अपनी किताब फ़ज़ात यौमिया के अंदर 3 मकामात के ऊपर लिखा, मेरे गौसुस सकलैन का एक धोबी था, जब वो मर गया तो बाद में उस धोबी को किसी ने ख्वाब में देखा तो पूछा क्या बना, तो कहने लगे कुछ भी नहीं। फरिश्ते ने आके पूछा मन रब्बू का, रब कौन है? तो मैंने कहा मैं तो गौस पाक का धोबी हूँ। मुनकिर नकीर आए, उन्होंने आकर सवाल किया मर रब्बो का, कहने लगा अब्दुल कादिर जीलानी का धोबी हूँ। कहा माँ दीनों का, तेरा दीन क्या है? अरे कहा ना गौस पाक का धोबी हो। पता नहीं आपको भी उतना ही मजा आ रहा है जितना मुझे आ रहा है। पूछा माँ कुंता तकूलो भी रजल, ऊंची कहने लगा इतनी पहचान भी नहीं, गुनाहगार आदमी। हुजूर गौस पाक के घर से कपड़े आते थे, धो देता था। हुजूर गौस पाक का धोबी हूँ, इतनी बात कबूल हो, बख्श दो नहीं तो सजा दे दो। फरिश्ते हैरान, या अल्लाह कैसे बंदे से पाला पड़ा। ऊंची जो सवाल करते गए जवाब एक ही देता है कि मैं अब्दुल कादिर जीलानी का धोबी हूँ। फरिश्तों ने कहा मौला किस बंदे के पास भेज दिया? अब तक 2 ही बंदों से वास्ता पड़ा, एक वहाबी और एक सुन्नी। हुजूर गौसे आजम कब्र में आए और फरमाने लगे क्यों तंग करते हो मेरे मानने वाले को? ऊंची क्यों तंग करते हो मेरे, ये कोई लवारस है इसको तंग कर रहे हो? फरमाते हैं हुजूर गौसे आजम ने फरमाया मुझसे पूछो क्या पूछना है, मुझसे पूछो। फरिश्ते कहने लगे हम पूछते ही नहीं, हम पूछते ही नहीं, अब्दुल कादर जाने और खुदा जाने। और ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੰਗਣ नहीं देना किसी ने, पता लग जाएगा जो चमड़ी लवेगी ना ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬਕਵਾਸਾਤ करने वाले और ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ छापने वाले, ਤੁਹਾਨੂੰ खंगण नहीं देना किसी ने। जैसे ही पूछना था वो धोबी जलाल में, मैं जब से बोल रहा हूं मुझे नहीं मालूम, बस इतना मालूम कि गौसे आजम का धोबी हूं, इतना ही मालूम कि आगे कुछ नहीं मालूम, बस कुछ नहीं पूछना। ये पागल हो गया, बावला होने की अलामत है। चौथा सवाल है नहीं, उन लोग पूछते नहीं, उसका जलाल देख के वापिस चले गए ना। हुक्म हुआ, थानवी साहब लिखते हैं कि हुक्म हुआ फरिश्तों इसे जन्नत ले जाओ, ऊंची कि ये मेरे अब्दुल कादिर जीलानी का धोबी है। पता नहीं आपको भी उतना ही मजा आ रहा है जितना मुझे आ रहा है। रब की बारगाह से हुक्म हुआ, ऐ फरिश्तों वो अगर हमें नहीं जानता तो क्या हुआ, हमारे महबूब गौसे आजम को तो जानता। उस धोबी की बख्शिश हो गई, धोबी की बख्शिश हो गई। ऊंची इस पर थानवी साहब लिखते हैं, फरमाते हैं कि उसकी बख्शिश हो गई। और क्यों हुई? कहते हैं कि धोबी का बार बार ये कहना कि गौस पाक का धोबी हूं उसकी निस्बत के कभी होने की दलील था। लेकिन ये मरने के बाद पता चलेगा, जो मौला अली अलैहिस्सलाम का कौल है कि इंसान सोया हुआ है, जैसे ही मरेगा तो जाग उठेगा, ओह ये क्या हुआ। ऊंची तो यही कुछ ही होना है। ओ अल्लाह दे बंदो, किसी बड़े से बड़े इमाम नूं भी कब्र किसी ने खंगण नहीं देना, उधर तो हालत ही कोई नहीं होनी। ठीक है कि जाएगा किसी की कब्र में पहुंच जाएगा, सब कुछ झूठ है। तो ये हवाइयां उड़ जाएंगी मरने के बाद, पता चल जाएगा कि जनाब ये, वो कहता नहीं पता लग जाएगा आगे जाके पता नहीं लगना, तो लग पता जाना है। ठीक है, लेकिन उस वक्त एक बंदे को मरने के बाद पता चला कि गुलाम अहमद कादियानी दजाल था। अब वो कहे अल्लाह मुझे दुनिया में दोबारा भेज दे, मैं दोबारा अपने आप की इस्लाह कर लूं। नहीं, बुखारी मुस्लिम में मौजूद है, मेरा यूट्यूब पे क्लिप है, कब्र में 3 नहीं 4 सवाल। बेशक, तो वो सवालों के जवाब आपने खुद ही देने हैं अपनी कब्र में। मर रब्बू का, मादीनों का, कोई किसी की तरफ से दे ही नहीं सकता। उसमें तो अल्फाज है या जवाब देगा या नहीं देगा। अगर बुखारी मुस्लिम में कहीं है कि कोई और आगे दे देगा तो हमें दिखाएं कि जी मैं गौसे पाक दा तो 20 एक वो भी सुने ना, फरिश्ते आए तो उन्होंने पहला सवाल किया मर रब्बू का, तो उन्होंने कहा मैं शेख अब्दुल कादिर जिलानी का धोबी हूं। और ये वाकया अशरफ अली थानवी ने भी नकल किया हुआ है, सिर्फ बरेलवी नहीं बयान करते। ये पता नहीं किसने कैमरा बीच में फिट किया हुआ था, रवायत कौन कर रहा है। मादीनों का धोबी, कहते हैं जी तीसरे फरिश्ते परेशान, फरिश्ते आने को परेशान होना एक लाई है। बुखारी मुस्लिम में अल्फाज है, जब तीनों सवालों के जवाब नहीं होंगे ना तो फरिश्ते पूछेंगे तूने ये सवालों के जवाब क्यों नहीं है। वो कहेंगे मैं वही कहता था जो लोग कहते थे। तो फरिश्ते कहेंगे तूने खुद इल्म हासिल करने की जरूरत मतलब क्यों नहीं कोशिश की। फिर एक गुर्ज मारेंगे, वो जमीन के बराबर हो जाएगा। ठीक है ना, तो गुर्ज मारेंगे, अल्लाह को नहीं जाऊंगा नहीं, फरिश्ते अल्लाह को टूर गई, अल्लाह एकड़ा बंदा है। ओके वेले बुजुर्ग काम आते हैं, वो बंदा तुम मेरे वाले कर दो ना, फरिश्ते तो छड़ दो, फरिश्ते तो सुरमा बना के रख देंगे होता यार ना कर। तो अल्लाह ने कहा नहीं ठीक है, उन्हें बख्श दिया गया। गौसे पाक का धोबी क्या, नबी इस्लाम का धोबी भी हो, वो भी अपने माल के मुताबिक उठाया जाएगा। बुखारी मुस्लिम में अल्फाज है, मिदअम नामी एक गुलाम था नबी इस्लाम का, ऊंट का कजावा कसता था, आपको वुजू करवाया करता था। गज़वा खैबर के मौका पे एक नामालूम तीर लगा, वो शहीद हो गया। साहबा ने कहा बड़ा खुश नसीब है, शहीद हुआ है। आप फरमाया तुम इसे शहादत की खबरें और ये सुना रहे हो, खुश नसीब है। और मैं देख रहा हूं कि अल्लाह ताला ने इस पे आग की चादर डाल दी है, जो इसने माले गनीमत की एक चादर चोरी की थी। तो उसी गौसे पाक दे तो अभी लेके बैठे हो, ओके वेले बुजुर्ग काम आते हैं, और कूड़ मारना बंद कर दो।
اور بخاری مسلم کے الفاظ ہیں، مشکات میں بھی مال غنیمت میں چوری کے بیان والے چیپٹر میں آپ کو حدیث مل جائے گی. صحابہ کہتے ہیں اگر کسی نے ایک رسی بھی اٹھائی تھی نا وہ بھی اس نے بیت المال میں جمع کروا دی. یعنی لوگوں نے کہا یہ رسی ہے نا اس کی خیر ہے اٹھا کے لے. یہ صحابی میں فرق ہے اور عام آدمی میں. جب ان کو حدیث پہنچتی تھی فوراً توبہ کرتے تھے. یہاں لوگ پورے پورے پلاٹ ہڑپ کر جاتے ہیں لوگوں کے. جامع ترمذی میں حدیث ہے کہ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے کہ وہ جب کبھی قبرستان جاتے تو اتنا روتے کہ ان کی داڑھی آنسوؤں سے تر ہو جاتی. تو اصحاب پوچھتے کہ آپ کے سامنے جب جہنم کا ذکر ہوتا ہے آپ اتنی خشیت طاری نہیں ہوتی، لیکن قبرستان میں قبر کے سامنے یہ معاملات آپ کے ساتھ کیوں ہوتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ میں نے نبی علیہ السلام سے خود سنا تھا کہ قبر آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہے، جس کی یہ منزل پھنس گئی اس کی اگلی منازل مشکل ہو جائیں گی، اور جس کی یہ منزل آسان ہوئی اس کی اگلی منازل آسان ہوتی چلی جائے گی. یہ وہ شخص کہہ رہا ہے جسے 3 دفعہ جنت کی بشارت ملی ہوئی ہے. ہمارے پاس کوئی جنت کا ٹکٹ نہیں ہے اور ہماری بے پرواہی اپنے عروج کے اوپر ہے. اسی کو پنجابی میں کہا جاتا ہے نا، عقل نہ ہوئے تھے موجیں ہی موجاں، عقل ہوئے تھے سوچیں ہی سوچاں. جسے عقل نہیں ہوگی وہ موجیں مارے گا کیونکہ اسے پتہ نہیں ہے نا، لیکن جسے عقل ہوگی وہ سوچے گا کہ یار یہ معاملہ تو بڑا خطرناک ہونے والا ہے. صحیح بخاری میں حدیث ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا آپ ایک جگہ سے گزرے، کچھ اصحاب آپس میں یعنی ہنسی مذاق کرتے ہوئے ہنس رہے تھے، تو آپ کھڑے ہو گئے. آپ نے فرمایا جو کچھ میں جانتا ہوں نا اگر تم جان لیتے تو بہت کم ہنستے، زیادہ رویا کرتے. بہت سیریس کیس بن رہا ہے. صحیح مسلم میں حدیث ہے، آپ علیہ السلام فرمایا میں نے ارادہ کیا کہ میں اللہ سے دعا کروں کہ تمہیں عذاب قبر سنوا دے. دکھانے والی تو کہانی ختم سر، سنوا دے. لیکن مجھے ڈر ہوا کہ اگر تم نے عذاب قبر سن لیا تم اپنے مردوں کو دفنا نہیں چھوڑ دو گے، ایسی خشیت تم پہ طاری ہو جائے گی. لیکن یہ اللہ تعالیٰ نے سب کچھ پردے میں رکھا ہوا ہے سر. صحیح بخاری میں حدیث ہے کہ میت جو ہے وہ چارپائی پہ کلام کرتی ہے. نیک میت کہتی ہے مجھے جلدی جلدی میری جگہ کی طرف لے چلو، اور جو بری میت ہے وہ چیخو پکار کرتی ہے کہ مجھے کہاں لے کر جا رہے ہو. اور نبی علیہ السلام کے الفاظ ہیں صحیح بخاری میں کہ زمین و آسمان کی ہر مخلوق اس کی چیخیں سنتی ہے سوائے جنوں اور انسانوں کے، کیونکہ جنوں اور انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے غیب کے پردے میں یہ چیزیں رکھی ہیں نا، اسی کے اوپر تو جنت ہے. ان الذین یخشون ربهم بالغیب لہم مغفرۃ واجر کبیر. جو لوگ بن دیکھے اپنے رب سے ڈرتے ہیں ان کے لیے مغفرت ہے اور اجر کبیر ہے. دیکھ کے تو سب نے مان لینا ہے. پھر سر اس سے بھی آگے اگر آپ چلے جائیں، صحیح بخاری میں یہ حدیث موجود ہے کہ جب میت کو سوالات کے جوابات نہیں آتے نا تو فرشتے اس سے پوچھتے ہیں کہ تجھے سوالات کے جوابات جو نہیں آئے یہ کیا معاملہ تیرے ساتھ ہوا؟ تو وہ کہتا ہے میں تو وہی کہتا تھا جو لوگ کہتے تھے، سن سنا کے سنی تم نہیں، پڑھ پڑھا کے سنی نہیں. تو فرشتے کہتے ہیں تو نے خود پڑھ کے سمجھنے کی کوشش کیوں نہیں کی؟ پھر فرشتے اسے ایک گرز مارتے ہیں جس سے وہ زمین کے اوپر بالکل جس کو کہتے ہیں نا پیرلل ہو جاتا ہے، زمین کے خاک بن جاتا ہے. اور اس کی جو گرز کی اگینسٹ اس کی چیخو پکار ہے اس کو جن و انس کے علاوہ تمام مخلوقات سنتی ہیں. اگر یہ سن لیں تو ظاہر ہے یہ تو پھر انسان کے بچے نہ بن جائیں. یہ اللہ نے پردہ رکھا ہے، ورنہ تو آپ بڑے بڑے بزرگوں کو دفنا کے نکل رہے ہو نا، ان کے پردے جو ہے نا وہ جنازہ یعنی اس قبرستان کے گیٹ تک پہنچتے ہوئے ساری بزرگی کھل گئی ہو، دلال کی بات پیچھے سے آ جائے یار نہ کر. ٹھیک ہے، لوگ ایسے بزرگی کا دعویٰ بھی پھر چھوڑ دیں گے، وہ ڈرتے رہیں گے نا. تو یہ اللہ نے پردے رکھے ہوئے. منحوس آدمی